आप देख रहे हैं दक्कन न्यूज। ओवैसी की रिलेशनशिप सलाह, जब पत्नी गुस्से में होती है तो सच्ची मर्दानगी में निहित होता है। हैदराबाद में पार्टी की एक सभा में बोलते हुए ओवैसी ने कहा कि मर्दानगी पत्नी पर गुस्सा नहीं निकाल रही है, बल्कि उसके गुस्से को सहन कर रही है। ऑल इंडिया मजलिस-ए-इत्तेहादुल मुस्लिमीन AIMIM के अध्यक्ष अज़दुद्दीन ओवैसी ने रविवार को कहा कि सच्ची मर्दानगी गुस्से में जवाब देने के बजाय पत्नी के गुस्से को सहन करने में निहित है। हैदराबाद में एक पार्टी सभा में बोलते हुए उन्होंने जोर देकर कहा कि महिलाएं सभी घरेलू कामों को संभालने के लिए बाध्य नहीं है और ऐसी अपेक्षाएं अनिवार्य या कुरान में स्पष्ट रूप से नहीं बताई गई है। AIMIM के आधिकारिक अकाउंट पर साझा किए गए एक वीडियो में उन्होंने कहा, अपनी पत्नी पर अनावश्यक रूप से अपना गुस्सा निकालने या उस पर कटाक्ष करने में कोई मर्दानगी नहीं है। मर्दानगी उसके गुस्से को सहन कर रही है। ओवैसी ने इस बात पर प्रकाश डाला कि कुछ पुरुष विभिन्न कारणों से अपनी पत्नियों की अन्यायपूर्ण आलोचना करते हैं, जैसे कि अच्छी तरह से खाना नहीं बनाना या उनके पाक कौशल में दोष ढूंढना। मेरे भाइयों, यह इस्लाम के सिद्धांतों के खिलाफ है। यह कहीं भी निर्धारित नहीं है। इसके अतिरिक्त ऐसे लोग भी हैं जो अपनी पत्नियों के साथ दुर्व्यवहार करते हैं, शारीरिक हिंसा का सहारा लेते हैं। यदि आप पैगंबर के सच्चे अनुयायी हैं तो मुझे एक उदाहरण दिखाएं जहां उन्होंने एक महिला पर हाथ रखा हो। उन्होंने आगे कहा, कुरान में कहीं भी यह अनिवार्य नहीं है कि आपकी पत्नी को आपके कपड़े धोने, खाना पकाने और परोसने, लौटने पर अपने सिर की मालिश करनी या घर की सफाई का ध्यान रखना चाहिए। वास्तव में यह निर्दिष्ट करता है कि पति के पास अपनी पत्नी की कमाई का कोई अधिकार नहीं है। इसके विपरीत पत्नी को पति की कमाई का अधिकार है, क्योंकि वह घर के प्रबंधन के लिए जिम्मेदार है। AIMIM नेता ने तब एक घटना साझा की जहां रसूल नाम के एक व्यक्ति ने एक प्रभावशाली खलीफा फारूक आजम से संपर्क किया, अपनी पत्नी के गुस्से के बारे में शिकायत की। फारूक आजम के घर पहुंचने पर रसूल ने पाया कि उसकी अपनी पत्नी उसे डांट रही थी। बाद में जब उन्होंने फारूक आजम को उसी शिकायत की सूचना दी तो उन्होंने जवाब दिया, वह मेरी पत्नी है, वह मेरे घर की इज्जत की रक्षा करती है, मेरे बच्चों को जन्म देती है और उनकी देखभाल करती है। वह इंसान है और अगर वह मुझसे गुस्से में कुछ व्यक्त करती है तो मैं सुनता हूँ। भाइयों, इस मानसिकता को विकसित करो। उन्होंने उस परिदृश्य पर भी चर्चा की जहां पुरुष बाहर दोस्तों के साथ बातचीत करते हुए समय बिताते हैं, जबकि उनकी पत्नियां और माताएं धैर्यपूर्वक घर पर उनकी वापसी का इंतजार करती है। उन्होंने अपने श्रोताओं से ऐसी स्थितियों के प्रति सहानुभूति रखने का आग्रह करते हुए कहा, इन पहलुओं को समझने की कोशिश करो मेरे भाइयों। बहुत जरूरी है कि मर्द हजरात को मर्द बनना है। मर्दानगी इसमें नहीं है कि बीवी पर गुस्सा करना गैर जरूरी के। मर्दानगी ये नहीं है कि गैर जरूरी के बीवी को ताने मारना। मर्दानगी ये है कि बीवी अगर गुस्सा करे तो बर्दाश्त कर लेना। फारूक आजम ने क्या कहा, बीवी है मेरी, मेरे घर की इज्जत की हिफाजत करती है, मेरे बच्चों को पैदा किया तकलीफ से, मेरे बच्चों की परवरिश करती है। इंसान है, अगर कभी कुछ बोल दे तो क्या बात है, मैं उसको सुन लेता हूं। मेरे भाई, ये मिजाज पैदा करिए। तो ये हमारे पास दिमाग बैठा हुआ है, खाना पकाए नहीं पकाए, नमक ज्यादा डाल दिए, मीठा नहीं बनाए। कहीं पर यही नहीं लिखा गया कि बीवी आपके कपड़े धोना, कहीं पर भी यही लिखा गया कि आपको खाना पका के खिलाना, कहीं पर भी आप ये नहीं लिखा गया कि आप आए तो आपके सर को दबाना, नहीं लिखा गया कहीं पर भी। खाना पकाना, कपड़े धोना, घर को झाड़ू देना नहीं लिखा गया है। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि हम अपनी बीवियों से अच्छा सलूक करें। और याद रखिए, मैं तो मर्द हजरात से कई मर्तबा कह चुका हूँ, बहुत से लोग मुझसे थोड़ा नाराज़ भी हुए। कुरान में, सुन्नत में कहीं पर भी ये नहीं लिखा है कि बीवी आपके कपड़े धोना। उलमाए कराम बैठे हैं, मुफ्ती साहब हैं, हसन फारूकी साहब हैं, कहीं पर यही नहीं लिखा गया कि बीवी आपके कपड़े धोना। कहीं पर भी यही लिखा गया कि आपको खाना पका के खिलाना। कहीं पर भी आप यही नहीं लिखा गया कि आप आए तो आपके सर को दबाना, नहीं लिखा गया कहीं पर भी। खाना पकाना, कपड़े धोना, घर को झाड़ू देना नहीं लिखा गया है।
بلکہ دین اسلام میں لکھا گیا ہے کہ اس کی آمدنی میں، بیوی کی آمدنی میں شوہر کا حق نہیں ہے. شوہر کی آمدنی میں بیوی کا حق ہے، گھر چلانا ہے. اور بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث شریف میں خود سنا ہوں اور پڑھا ہوں، اگر شوہر گھر میں نہیں ہے اور گھر کی ضروریات کو ضروری تکمیل کرنا تو بیوی شوہر کے پیسے لے کے استعمال بھی کر سکتی ہے. اور اگر بیوی اپنے پیسے شوہر گھر میں استعمال کرتی ہے تو اس کا اجر ہے آخرت میں. تو یہ ہمارے پاس دماغ بیٹھا ہوا ہے، کھانا پکائے نہیں پکائے، نمک زیادہ ڈال دیے، میٹھا نہیں بنائے. میرے بھائی یہ اسلام ہے، یہ کہیں پر بھی. اور پھر جو مرد حضرات اپنی بیویوں کو ظلم کرتے ہیں، اور افسوسناک بات یہ ہے کہ بعض وقت مارتے بھی ہیں. اگر آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے اور پکے چاہنے والے ہیں، ان کے غلاموں کے غلام ہیں، بتاؤ مجھے کہ کہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی ہماری امت کی ماں کو کبھی ہاتھ اٹھایا؟ بتائیے آپ، کہیں پر بھی نہیں ملتا ہم کو. اور پھر اپنے دفاع کے لیے بولتے نہیں وہ مسواک کی لکڑی. ارے مسواک کی لکڑی وہ ہے وہ، مگر یہ بتاؤ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ کیا؟ ایسا نہیں کیا. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ مرد حضرات کو مرد بننا ہے. مردانگی اس میں نہیں ہے کہ بیوی پر غصہ کرنا غیر ضروری کے. مردانگی یہ نہیں ہے کہ غیر ضروری کے بیوی کو تانے مارنا. مردانگی یہ ہے کہ بیوی اگر غصہ کرے تو برداشت کر لینا. اور ایک صحابی رسول تھے، ان کے گھر میں بیوی زیادہ ذرا گرم بولتے تھے تو انہیں شکایت کرنے گئے. کس سے شکایت کرنے گئے؟ فاروق اعظم سے، جس کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر اللہ کو میرے بعد کسی کو نبی بھیجانا ہوتا تو فاروق اعظم کو بھیجاتا، مگر میں آخری نبی ہوں صلی اللہ علیہ وسلم. جس کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس راستے سے فاروق اعظم چلتے ہیں شیطان بھاگ جاتا ہے. جس کے تعلق سے بتایا گیا کہ ایک مرتبہ فاروق اعظم نے شیطان کو پکڑ کر زمین پر لٹا کر اس کو مارا. وہ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم فاروق اعظم کے گھر کو گئے. وہاں جا کر کیا دیکھا کہ ان کے گھر میں ان کی بیوی ذرا گرم آواز میں ان سے بات کر رہی. بولے بھائی میں اپنا معاملہ سنانے گیا، یہاں پر تو وہی ہے. تو خیر جب وہ جانے لگے تو فاروق اعظم باہر آئے. اس صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بلا کر کہا کیا ہے؟ انہیں کہا میں اپنی بات کرنے آیا، آپ کے گھر میں یہ دیکھا. تو فاروق اعظم نے کیا کہا؟ بیوی ہے میرے گھر کی عزت کی حفاظت کرتی ہے، میرے بچوں کو پیدا کیا تکلیف سے، میرے بچوں کی پرورش کرتی ہے. انسان ہے اگر کبھی کچھ بول دے تو کیا بات ہے، میں اس کو سن لیتا ہوں. میرے بھائی یہ مزاج پیدا کریے. ہمارے پاس تو ایسا ہے کہ اگر کوئی پلٹا کے بیوی کچھ بول دے، ہاں میرے کو پلٹا کے بول رہے. میرے بھائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، امت کی ماں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ میں جانتا ہوں کہ آپ کب خوش ہوتی ہیں اور آپ کب غصے میں رہتی ہیں. بی بی عائشہ نے فرمایا بتائیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب آپ خوش ہوتی ہیں تو رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی قسم کھاتی. جب آپ تھوڑا غصے میں ہوتی ہیں تو آپ رب ابراہیم صلی اللہ علیہ وسلم کی قسم کھاتی. میرے بھائی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کی ماں کے ساتھ ریس لگائی. ریس ہوئی تھی، پوچھئے علماء اکرام، حسان فاروق صاحب ریس ہوئی. ہم کیا کرتے ہیں؟ سارے رات بھر چورستے میں بیٹھ کے دوستوں سے باتاں کریں گے. 12-1 بجے گھر کو جاتے ہیں. بیچاری بیوی انتظار کر رہی کہ کب آئیں گے ہمارے شوہر. آتے کہ انہیں بولتے نہیں سوئے اب تک تم؟ وہ بیچاری اماں انتظار کر رہی کہ بیٹا کب آتا. میرے بھائی یہ چیزوں کو سنو، سمجھو، اپنی زندگیوں میں انقلاب پیدا کرو.